सबसे पहले आप सब लोगों का शुक्रिया, आप लोगों ने मुझे इतने अच्छे फोरम पे बोलने का मौका दिया और इस वक्त सियासत और सहाफत के जय्यत उलमाए कराम इस वक्त मौजूद हैं और उनकी मौजूदगी में मुझे बोलने का मौका मिल रहा है। तो फरतुल्लाह बाबर साहब से थोड़ा सा लाइटर मोड, इमरान खान साहब अगर एक्सटेंशन देने से पहले फरतुल्लाह बाबर साहब को पूछ लेते तो उनको बहुत अच्छा मशवरा देते और उनको फरतुल्लाह बाबर साहब बताते कि एक्सटेंशन देने के बाद इंसान क्या पैदा और उनको कितने ज़्यादा संगीन मसाइल पैदा हुए एक्सटेंशन के बाद। तो मेरा ख्याल है फरतुल्लाह बाबर साहब और इमरान खान साहब के दरमियान कोई अच्छी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, अच्छी नशिस्तें होनी चाहिए और इससे जमहूरियत और आज़ादी सहाफ़त के लिए काफ़ी अच्छे मौके पैदा हो सकते हैं। उसके बाद बात हो रही है मिसाक़ सहाफ़त की। तो मिसाक़ सहाफ़त से पहले मिसाक़ जमहूरियत हुआ। तो जमहूरियत और सहाफ़त आपस में भी एक दूसरे से बिल्कुल जोड़ी दामन का साथ है, जुड़े हुए और जब तक हमारे यहाँ डेमोक्रेसी मजबूत नहीं होगी तब तक हमारे यहाँ सहाफ़त भी मजबूत नहीं होगी और जब तक आज़ादी सहाफ़त मुकम्मल तौर पर अपने पाँव पे खड़ी नहीं होगी तब तक डेमोक्रेसी भी इस तरीके से हमारे डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन जो है वो मजबूत नहीं हो पाएंगे। और उसमें जो तीसरा फरीक है वो बहुत ही स्मार्ट है, ऑर्गेनाइज्ड है, डिसिप्लिन्ड है। तो सारा खेल उधर खेला जाता है। मैं तो ज़रा छुट के बात करूँगा क्योंकि मेरा इस्लामाबाद में सिर्फ 22 साल का एक्सपीरियंस है। फिर ब्यूरो चीफ के तौर पर भी रहा, फिर प्रोग्राम भी करता रहा और इंशाल्लाह वापस आके दोबारा से ये सिलसिला शुरू करेंगे। तो देखो हमें कभी भी मैं अपने ज़ाती तौर पर बता रहा हूँ और हामिद मीर साहब बहुत अच्छी तरह जानते हैं, समी इब्राहिम साहब सब हमारे जितने बैठे हैं, हमें कभी भी सिविलियन गवर्नमेंट से यानी कि जो सिविलियन गवर्नमेंट्स होती हैं उनसे कभी हम मसला पेश नहीं आया। वो कभी भी उधर से कभी ये नहीं आया कि ट्वीट लेट कर दें, कभी भी ये नहीं आया कि आप ये अपना टिकर हटा दें, कभी भी ये नहीं आया कि आप अपने प्रोग्राम में ये मौजूद ना लेके आएँ और ये लेके आएँ। ये कभी भी वज़ारत इत्तलात और नशरियात की तरफ से हमें कभी एडवाइस नहीं आई और वज़ारत इत्तलात और नशरियात के नीचे ज़ैली इदारे हैं उनकी तरफ से भी और हम बहुत ज़्यादा तनकीद करते हैं, बहुत ज़्यादा करते हैं और सब कुछ करते हैं गवर्नमेंट्स के बारे में, लेकिन वो वहाँ से ज़्यादा क्या आता है, वहाँ से ज़्यादा तब्दील आती है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं आता। असल जो मसाइल हैं हमारे वो जुड़े हुए हैं कि आज़ादी सहाफ़त और जमहूरियत, इस सब को जब आप कौमी सलामती के एक सो कॉल्ड और सेल्फ मेड बयानिए में आप लिखने की कोशिश करते हैं। हामिद मीर साहब ने बहुत अच्छी बात की है, आर्टिकल 19 का जिक्र किया। आर्टिकल 19 में जो आगे जुज़ियात लगा दी गई हैं साख्ते और लाख्ते, उसमें आके एक बहुत बड़ा बात दे दिया जाता है खुला मैदान कि जनाब आप इदारों के बारे में कोई बात नहीं करेंगे, आप कौमी सलामती के बारे में कोई बात नहीं करेंगे। हमें मेरा ख्याल है कि इस सिलसिले में बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ना चाहिए कि एक एक्ट है इदारे के सरबराह का और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुसल्लह अफवाज के सरबराहान जितने भी हैं, एक एक्ट होता है उनका डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ दिफाई शोबों, कौमी सलामती के शोबों में, सिक्योरिटी के शोबों में। जब वही सरबराह एक पॉलिटिकल डिसीजन ले रहे हों और पॉलिटिकल डिसीजन लेके मुलाकातें कर रहे हों और फिर पार्लियामान के फैसले ड्राइंग रूम्स में हो रहे हों, तो उनका जो ये एक्ट है वो कैसे हम कह सकते हैं कि वो एक मुसल्लह अफवाज के सरबराह के तौर पे और ये कौमी सलामती का मामला है और ये इदारों को कमजोर करने का मामला है, ये इदारों को आपस में लड़ाने का मामला है, ये हम कैसे कह सकते हैं। यही चीज़ें जो पिछले दिनों या इस वक्त बदतरीन मैं कहूँगा सामना है सहाफ़त को और ख़ास तौर पे हमारे 10-12 दोस्त हामिद मीर साहब मादी में उससे गुजर चुके हैं, मकीउल्लाह जान साहब गुजर चुके हैं, असदुर साहब गुजर चुके हैं और हम इस वक्त उसी का प्रोसीजर का हिस्सा बने हुए हैं। तो हमें ना तो हामिद मीर साहब का कुछ झगड़ा था सिविलियन गवर्नमेंट के साथ और ना ही मकीउल्लाह जान का था और ना ही असदुर का था और ना ही हमारा है।
اصل مسئلہ یہی ہے کہ ڈیوائڈ اینڈ رول اصل چیز جو ہے اس وقت آزادی صحافت اور آزادی رائے کا یہ آپ اندازہ کریں کہ کتنا کروشل ایشو ہو سکتا ہے کہ ہمارے جو ریٹائرڈ فوجی بزرگ ہیں وہ بھی بولنا چاہتے ہیں، ان کی پریس کانفرنس کو اٹھا دیا گیا اور اس کے بعد ان کا پانی بند کر دیا گیا، ان کے پینشن بند کر دی گئی۔ اب یہ فیصلہ گورنمنٹ نے کرنا ہے یا پھر کسی اور نے کرنا ہے؟ پینشن بند کر دی۔ پینشن بند کرنے کا مطلب ہے ان کا آپ نے جو معاش کا ذریعہ وہ بند کر دیا، صرف اس وجہ سے کہ ان کا نیریٹو جو ہے وہ آپ آگے نہیں بڑھا رہے اور ان کا پوائنٹ آف ویو کو آگے نہیں بڑھا رہے۔ تو آرٹیکل 19 ہو، باقی معاملات ہوں، پھر اسی طریقے سے فرد اللہ بابر صاحب نے کچھ باتیں کی ہیں وہ بالکل درست ہیں، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ جب ہمیں طاقت ملتی ہے، جب ہمیں اختیار ملتا ہے تو اس وقت ہم ان باتوں کو اگنور کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ عمران خان صاحب کو بھی پتا ہے، فرد اللہ بابر صاحب کو بھی پتا ہے اور حامد میر صاحب کو بھی پتا ہے، باقی جو دوست بیٹھے ہیں ان کو بھی پتا ہے کہ وزارت اطلاعات و نشریات کون چلاتا ہے؟ کیا وزارت اطلاعات و نشریات وزیر اطلاعات چلا رہے ہوتے ہیں؟ کیا وزارت اطلاعات و نشریات پی آئی بی چلا رہا ہوتا ہے؟ کیا وزارت اطلاعات و نشریات کیبنٹ بلاک چلا رہا ہوتا ہے؟ کوئی بھی نہیں چلا رہا ہوتا ہے، وہ بیچارے صرف جمع تفریح کر رہے ہوتے ہیں۔ کیا پیمرا کو حکم وزارت اطلاعات و نشریات دیتا ہے کہ فلاں ٹی وی چینل جو ہے اس کو کیبل سے اڑا دیں اور فلاں کو آگے پیچھے کر دیں؟ یہ وہ حقائق ہیں جن پہ ہمیں بیٹھ کے طریقے سے سلیقے سے اور متفق اور متحد ہو کے آگے بات کرنی چاہیے، کیونکہ ہمیں لڑوایا جاتا ہے۔ سویلین کو آپس میں لڑوا سے اتنی دشمنیاں پیدا کر دی جاتی ہیں کہ ٹاکنگ ٹرمز ختم ہو جاتے ہیں۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے پاکستان اسلامی نواز کے ساتھ ٹاکنگ ٹرمز نہیں ہے، پاکستان تحریک انصاف کے پیپلز پارٹی کے ساتھ ٹاکنگ ٹرمز نہیں ہے۔ یہ سارا ماحول بنایا جاتا ہے۔ عمران خان صاحب اور پرائم منسٹر کیا کچھ نہیں جانتے؟ کیا رات اسپیکر کو اپنی اسمبلی صرف اسد کیسر صاحب اپنی زبان کھولتے اور اپنی لفظ کشائی کرتے تو کیا کچھ نہیں باہر آ سکتا؟ آرٹیکل 6 سے ڈرایا جاتا ہے ہمیں کہ آرٹیکل 6 ہم لگا دیں گے، آرٹیکل 6 میں یہ کر دیں گے۔ تو آرٹیکل 6 کا اگر صحیح اپلائی کر دیا جائے تو میرا خیال ہے کہ نہ ہی جنرل کیلی صاحب کا جو جنرل پرویز مشرف صاحب اور مقلا تحریک اور ساری چیزیں وہ بھی باہر آئیں گی اور بھی بہت کچھ باہر آئے گا۔ تو آئی تھنک یہ ہمارے جو اس وقت بیٹھے ہیں پولیٹیکل لیڈرشپ اور جرنلزم کی لیڈرشپ جو ہے وہ آپس میں بیٹھ کے جب جوائنٹلی کوئی جوائنٹ پینشن نہیں کریں گے، آگے نہیں بڑھیں گے، تب تک یہ چیزیں صحیح نہیں ہوں گی اور ہمیں ایڈوائس ملتی رہے گی۔ اس وقت بھی تمام پروگرامز میں چیلنج کرتا ہوں کہ تمام پروگرامز کو اینکرز کے پروڈیوسرز کو ڈائریکٹ ایک کیا ہے ایڈوائس ہے، آپ نے ایکسٹینشن پہ بات نہیں کرنی، آپ نے نئی تقرری پہ بات نہیں کرنی، آپ نے مدت ملازمت میں توسیع پہ بات نہیں کرنی۔ تو یہ کس حد تک کنٹرول کیا جا رہا ہے اور جو ریٹائرڈ فوجی بزرگ کی تنقید وہ اختلاف رائے رکھتے ہیں اور اظہار رائے کرنا چاہتے ہیں، وہ تمام جو ان کے پینل پہ تھے کہ بتایا جاتا تھا کہ ہمیں یہ لوگ ہیں جی ان کو آپ دیا کریں ٹی وی چینل پہ اپنے پروگرامز میں، اب وہ نیگیٹو لسٹ میں چلے گئے ہیں اور پازیٹیو لسٹ میں کوئی اور آ گیا ہے۔ پاکستان ٹیلی ویژن روزگار کے اطلاعات و نشریات ہو، اس میں میرا بھی خیال کہ ان اداروں کا کوئی رول ہے، کیا آئی ایس پی آر میں کوئی سویلین جا کے وہاں پہ بیٹھ کے پالیسی بناتے ہیں کہ کیسے چلایا جائے گا آئی ایس پی آر؟ جب وہ آپ کو انہوں نے تو نو کو ایریا رکھے ہوئے ہیں، نو کو ایریا تو پروٹیکٹڈ زون ہے، تو پھر کیا وجہ ہے کہ شبلی فراز صاحب سے پوچھیں، فواد چودھری صاحب سے پوچھیں، مریم اورنگزیب صاحب سے پوچھیں، یہ سارے جو تگڑے وزارت اطلاعات و نشریات کے رہے ہیں ان کو کتنے مسائل کا سامنا ہے؟ جب تک ہم حقائق اور صحیح رخ پہ نہیں جائیں گے، یہ لگی لکھتی وغیرہ باتیں نہیں کریں گے، اور اگر ہم نے جمہوریت کو اور آئین کی بالادستی کی بات کرنی ہے تو پھر آرٹیکل 19 میں یہ جو کہ بکس لگائے گئے ہیں اور اس میں جو پولیٹیکل ڈیسیجن ہیں مسلح افواج کے سربراہ کرتے ہیں وہ بالکل الگ
मदद होनी चाहिए उनको। और इसी तरीके से मैं अपनी जुडिशरी से भी बात करूंगा कि जुडिशरी भी जब पॉलिटिकल डिसीजन लेती है तो उस पर भी हमें बात करने का हक मिलना चाहिए। देखिए मेरी गुजारिशात है, बाकी आपको यूथ अल्लाह ताला हम सब के लिए बेहतरियां पैदा करें। बहुत मेहरबानी।